इन 5 किताबों की फहरिस्त में सबसे अव्वल गुलिस्तान माहिर, जिसके मौजूद है यूसुफ माहिर शादी। इनका मुकम्मल नाम यूसुफ बशीर अंसारी है। 27 जनवरी 1925 में शाहदा में आपका जन्म हुआ। आप सियासी रहनुमा होने के साथ साथ समाजी व माशी खिदमतगार के नाम से भी जाने जाते हैं। आपने बुनकर सोसाइटी की भी बुनियाद रखी, जिससे कई नौजवानों ने शाहदा को रोजगार फराहम हुआ। आपने 1949 से 1947 तक शाहदा शहर के म्युनिसिपल काउंसिल के रुकन की हैसियत से भी काम किया। गुलिस्तान माहिर में आपकी रिवायती शायरी के साथ साथ जदीदियत और माबाद जदीदियत को पेश करती हुई तल्ख हक़ाइक़ से भरी सच्चाइयों पर भी आपने अपनी शायरी का उन्वान बनाया। माहिर कहाँ है अब वो मसरत के जमजमे, माहिर कहाँ है अब वो मसरत के जमजमे, दिल फिक्र रोजगार से गिरिया है आजकल। दूसरी किताब है अजमत बिलाल यानी अंसारी बिलाल अहमद बिलाल। आपका असल नाम अंसारी बिलाल अहमद, वालिद का नाम अंसारी यूसुफ बशीर। आपका जन्म 15 मई 1949 में इसी अरबी जमीन शाहदा में हुआ। मीर तकी मीर की ही तरह आप भी अपना तखल्लुस बिलाल अहमद बिलाल लिखते हैं। उर्दू मीडियम से तालीम पाने वाले बिलाल अंसारी को शायरी विरासत में मिली है। पहली किताब के मौजूद यूसुफ माहिर शादी आपके वालिद है। बिलाल अहमद खुद लिखते हैं, क्यों ना मकबूल सरे बज़्म गज़ल हो मेरी, क्यों ना मकबूल सरे बज़्म गज़ल हो मेरी, शायरी मुझको विरासत में मिली है यारो। आप लोग तालियां बजाते रहेंगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मुझे लगेगा आप सुन भी रहे हैं। उसके बाद आरज़ू सुकन की तीसरी किताब है जो काविश शादी की किताब है। 1 मार्च 1947 में शहर शाहदा में आपका जन्म हुआ। आपका असल नाम अंसारी मुख्तार नज़ीर है, लेकिन शहर शाहदा और एतराफ की आदमी दुनिया आपको काविश शादी के नाम से जानती है। खाके आरज़ू के तख्लीक़कार और शाहदा के मशहूर शायर अलीम शाहदवी के रिश्ते में आप भांजे लगते हैं और अलीम शाहदवी की ही शागिर्दी में आपने शायरी का फन सीखा और इसलिए उनकी शायरी में भी वही अंदाज देखने को मिलता है कि तेरी निगाह करम का हूँ साकिया ममनून, तेरी निगाह करम का हूँ साकिया ममनून, नजर से इतनी पिलाई की तिश्नगी न रही। उर्दू और मराठी मीडियम से मैट्रिक तक की तालीम हासिल करने के बाद शहर शाहदा की म्यूनसिपलिटी में बहैसियत क्लर्क यानी नाकेदार अपने फराइज 34 साल तक अंजाम देते रहे और इतनी खूबसूरती से अपनी खिदमत अंजाम देने का सबक भी उनकी शायरी में पाया जाता है कि गैर को अपना अगर काविश बनाना है तुम्हें, गैर को अपना अगर काविश बनाना है तुम्हें, हर किसी के तुम जहां में काम आते जाइए। चौथी किताब कलाम अंजुम जो अंजुम शादी की किताब है। आपका पूरा नाम अंसारी मुश्ताक अहमद तसद्दुक हुसैन है। 1942 में शाहदा शहर में आपका जन्म हुआ। आपके वालिद तसद्दुक हुसैन असगर हुसैन अंसारी जिला नंदुरबार के मशहूर मारूफ शायर थे। आपका तखल्लुस सबर नजर आबादी था। आप अदबी दुनिया में अपनी अलग पहचान रखते हैं। अंजुम शादी एक मुनफरिद नाम है। उनकी शायरी का अंदाज भी निराला है। मुनफरिद अंदाज और मकसद भी मुनफरिद है। उन्होंने सिर्फ गजल ही नहीं लिखी बल्कि ख्वाबों की दुनिया में सैर करने वाले गमज़दा लोगों को अपने हज़ल गोई के जरिए तहक़्क़ुक़ से सराबोर किया है। कलाम अंजुम में आपको गजलें, नज़में, कतार, हज़लें सभी इसनाफ़ अदब पढ़ने को मिलेंगे। उनकी गजल का एक शेर समाप्त करें कि कल तक जो नाज करता था अपने उरूज पर, कल तक जो नाज करता था अपने उरूज पर, आया ज़वाल उस पे तो चेहरा उतर गया। और हज़ल के भी 2 शेर देख लें कि खेड़े का रहने वाला हूँ अनपढ़ गवार हूँ, खेड़े का रहने वाला हूँ अनपढ़ गवार हूँ, मुझसे ना टेढ़ा वाकड़ा कोई सवाल कर। और दूसरा ये भी शेर देखें कि गालियां सुनते रहे, अंदाज देखना और वो माहौल देखना, एक लड़ाई हो रही है। गालियां सुनते रहे, गालियां सुनते रहे, फिर हकीकत में दे दिया भर के। गालियां सुनते रहे, फिर हकीकत में दे दिया भर के। अब पांचवी और आखिरी किताब खाके आरज़ू जो अलीम शादी की किताब है। खाके आरज़ू का एक दूसरा एडिशन है। कलंदराना मिजाज रखने वाले कलंदर सिफर शख्सियत का नाम है अलीम शादी, यानी मोहम्मद रफीक इब्न हाजी उस्मान, जो 30 अप्रैल 1924 को आपका जन्म हुआ। आपके आबा व अजदा यूपी से तलाश माश के लिए मालेगांव आए थे। अलीम शादी खुदादार सलाहियतों के मालिक थे और इन्हीं सलाहियतों ने उन्हें मोहम्मद रफीक से अलीम शादी तक पहुंचाया। आपके उस्ताद हजरत अदीब मालेगावी ने अपने शागिर्द की शायराना सलाहियतों को अपनी नजर करम से और भी निखार दिया। उनका शेर देखिए, मुफ्त जीने की तमन्ना में तू मरता क्या है,
موت آئے گی تو پھر موت سے ڈرتا کیا ہے؟ اور کل کو میں تجھ پہ ہنسوں آئے یہ نوبت نہ کہیں، اے زمانے تو میرے حال پہ ہنستا کیا ہے۔ ان پانچوں کتابوں اور ان کے موجود شعراء اکرام کی شاعری اور زندگی پر مختصر تبصرے کے بعد اس شخص کی شخصیت اور علمی و ادبی خدمات کا ذکر کرنا بھی میں اپنا اخلاقی فرض سمجھتا ہوں، جس نے ان سبھی جیالوں کو اندھیروں سے نکال کر راہ روشن پر گامزن کیا اور ان سبھی کتابوں کو ترتیب دے اس عظیم شخص، اس علمی و ادبی دنیا کے رہنما کا نام ہے ایڈوکیٹ سید اختر علی قمر علی، جنہیں ہم اور آپ سید اختر علی سر کے نام سے جانتے ہیں۔ آپ نے بے تحاشا کاوشوں اور محنتوں سے ان سبھی شعراء کے کلام جو ایک پوشیدہ ڈائری میں لکھے ہوئے کسی کتاب کے کونے میں پڑے ہوئے تھے، آپ نے ان سبھی شعراء جو حیات ہے ان سے اور جو اس دار فانی سے جا چکے ان کے گھر والوں سے مل کر ان کے کلام کو اکٹھا کیا، ان سبھی پوشیدہ اوراق کو کتابی شکل دینے کا بیڑا اٹھایا اور پھر اپنی اس کوشش میں ایک جنون کے حد تک لگ گئے۔ اور اسی سفر میں آپ کی مجھ سے ملاقات ہوئی۔ دراصل آپ صرف میرے نام سے واقف تھے، لیکن آپ کا ادب کو لے کر جنون دیکھیے کہ آپ مجھ سے ملنے شیرپور چلے آئے۔ میں نے ان سبھی کتابوں پر تبصرہ لکھنے کے لیے گزارش کی، حالانکہ میں بھی شعراء خاندش پر تحقیقی کام کر رہا ہوں، تو مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی اور یہ گزارش میرے لیے کسی اعجاز سے کم نہ تھی۔ سو میں نے بھی اقرار کیا اور آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ صرف 3-4 دنوں میں یہ سبھی تبصرے نہ صرف لکھ کر بلکہ اردو میں ٹائپ کر کے PDF کی شکل میں نے اختر علی سر کو بھیج دیے۔ اس کے بعد ان کتابوں کی ترتیب کا دوسرا عمل اردو ٹائپنگ والے اور ان کتابوں کے پرنٹ کرنے والوں کا تھا۔ اس سلسلے میں اختر سر اور یعقوب بھائی انہوں نے مجھے شہادہ آنے کے لیے گزارش کی اور ان افراد کی محبت کو دیکھ کر مجھے یہاں آنا ہی پڑا۔ یہاں پر جیسے ان لوگوں نے گل پوشی اور زہرانے کا انتظام رکھا تھا، ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے ایک تقریب منعقد کی گئی ہو۔ اس کے بعد مالیگاؤں کی کئی بار چکر لگائے گئے، ایک دفعہ تو یعقوب بھائی اور اختر سر کے ساتھ مجھے بھی مالیگاؤں جانا پڑا، اور اس کے بعد کئی بار پروف ریڈنگ کی گئی، اور پھر آج یہ کتابیں مکمل طور سے پرنٹ ہوئی اور آج انہی 5 کتابوں کا اجرا جو آپ لوگوں کے سامنے ہوا ہے۔ ان سبھی کاوشوں اور محنتوں کا صلہ آج کتابی شکل میں آپ کے ہاتھوں میں موجود ہے۔ اس کار ہے نمایاں کا صحرا سید اختر علی سر کے سر جاتا ہے۔ میں سبھی سے گزارش کرتا ہوں کہ پرزور تالیوں سے سید اختر علی سر کا استقبال کیا جائے۔ اور اپنی بات کو یہاں اختتام دیتے ہوئے 4 مصرے کہنا چاہوں گا کہ مجھے یاد آ گئے کہ خوابوں کی طرح ہے نہ خیالوں کی طرح ہے۔ بچے اگر اردو والے ہیں تو دیکھیں، شاعری دیکھیں کہ خوابوں کی طرح ہے نہ خیالوں کی طرح ہے، وہ علم ریاضی کے سوالوں کی طرح ہے۔ خوابوں کی طرح ہے نہ خیالوں کی طرح ہے، وہ علم ریاضی کے سوالوں کی طرح ہے، اور الجھا ہوا اتنا کہ سلجھتا ہی نہیں ہے، اور سلجھا ہوا اتنا کہ مثالوں کی طرح ہے، اور سلجھا ہوا اتنا کہ مثالوں کی طرح ہے۔ ایک بار آپ کھڑے ہوئے سید سر، اور آپ لوگ پھر ایک بار سر کے لیے تالیاں بجائیں کہ خوابوں کی طرح ہے نہ خیالوں کی طرح ہے، وہ علم ریاضی کے سوالوں کی طرح ہے، اور الجھا ہوا اتنا کہ سلجھتا ہی نہیں ہے، اور سلجھا ہوا اتنا کہ مثالوں کی طرح ہے۔ میں آپ کو سلام کرتا ہوں سید صاحب۔